बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या हाल है आप लोगों की? उम्मीद करता हूँ कि आप लोग ठीक होंगे, आपकी पढ़ाई का सिलसिला ठीक चल रहा होगा। हमारा जो इंडो पाक हिस्ट्री का सिलसिला चला हुआ है उस हवाले से आज हम बात करेंगे लखनऊ पैक्ट के हवाले से। इससे पहले हम लोगों ने कुछ चीजें आपके साथ डिस्कस की थी जो यकीनन आपके लिए फायदामंद साबित हुई होंगी। तो आज मुआहिदा लखनऊ के बारे में बात करेंगे कि लखनऊ का मुआहिदा क्यों हुआ था, इसका बैकग्राउंड क्या था, इसकी मेन क्लासेस क्या थी और इसके असरात क्या थे। तो स्टार्ट करेंगे इसके बैकग्राउंड से। तो हमें पता है कि जो 20वीं सदी स्टार्ट हुई थी 1900 से ऑनवर्ड, 1901, 2, 3 ऑनवर्ड, तो ये जो 20वीं सदी में जो इंडो मुस्लिम कंट्रोवर्सीज थी ये बहुत ज्यादा हो गई थी, यानी कि हिंदू मुस्लिम तनाज़ात ज्यादा हुए थे। लेकिन इस दौरान कुछ ऐसे वाकयात हुए जिनकी वजह से हिंदू मुस्लिम करीब भी आए और इन्होंने आपस में तावन भी किया और मिलजुल कर चलने पर इत्फाक भी किया। तो इसमें अगर हम देखें सबसे पहले तो जो है वो आपके पास जो पार्टीशन ऑफ बंगाल की जो तनसीख थी ये एक बहुत बड़ा सेटबैक था मुसलमानों के लिए। मुसलमानों ने जो है वो तकसीम बंगाल का खैर मुकदम किया था। उन्होंने कहा था कि इससे जो है वो जो बंगाल के मुसलमान हैं उनके लिए बड़ा फायदा मंद है ये तकसीम और उससे उन लोगों को काफी फायदा होगा। लेकिन हिंदुओं के एहतजाज के बायस अंग्रेजों ने जो है वो तकसीम बंगाल को मनसूख कर दिया और तनसीखे तकसीम बंगाल का ऐलान जब 1911 में किया गया तो मुसलमान इससे सख्त परेशान हुए और उन्होंने जो है वो इस चीज पर गौर खोज किया कि जो अंग्रेज हैं वो हिंदुओं के एहतजाज के बायस, हिंदुओं के प्रेशर के बायस मुसलमानों की फलाह, मुसलमानों की बहबूद, मुसलमानों की भलाई का कोई काम नहीं कर सकते। इसलिए उन्होंने कहा कि हमें जो है वो इनसे निजात हासिल करनी होगी, इनसे हमें अपनी जान छुड़ानी होगी ताकि हम अपने हुकूक हासिल कर सकें, हम अपनी जो है वो तरक्की के रास्ते पर चल सकें। इसलिए जो मुसलमान रहनुमा थे उन्होंने मुसलमानों पर जोर दिया कि वो अपनी मदद आप करें, खुद निकलें, मैदान में आए अपने हुकूक हासिल करने के लिए। और इसी दौरान जो बाल्कन वार्स थी वो भी हुई जिसमें बरतानिया ने जो है वो उस्मानी खलीफा के खिलाफ जो है वो जंग लड़ी। तो इस चीज को भी जो मुसलमान थे वो एक धोखा समझते थे कि बरतानिया जिसकी वो पूरी दुनिया में हिमायत कर रहे हैं, दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में वो बरतानिया के लिए जंग कर रहे हैं, अपनी जानों के नजराने पेश कर रहे हैं और बरतानिया जो है वो खिलाफत उस्मानिया के खिलाफ लड़ाई करके खिलाफत उस्मानिया की जो टेरिटरी थी, ठीक है, उनके जो इलाके थे वो छीनने में मसरूफ है। तो मुसलमान इस चीज पर भी अंग्रेजों के खिलाफ थे और इसी दौरान जो है वो कुछ जो मुस्लिम लीडर्स थे, मुस्लिम लीग के लीडर्स, उन्होंने जो है वो जिन्ना को अप्रोच किया, मोहम्मद अली जिन्ना को, कायदे आजम को, और उनके पुरजोर असरार पर कायदे आजम ने जो है वो मुस्लिम लीग ज्वाइन की इस शर्त पर कि वो इसके साथ साथ कांग्रेस के साथ भी काम जारी रखेंगे। और इसी सिलसिले में 1920 तक जो है वो कायदे आजम मुस्लिम लीग के भी मेंबर रहे और वो जो है वो कांग्रेस के भी मेंबर रहे। तो कायदे आजम ने इस दौरान बहुत ज्यादा एफर्ट्स की, बहुत ज्यादा कोशिशें की कि हिंदू और मुसलमान जो है वो करीब आए, इकट्ठे मिलकर काम करें। और उनकी इन्हीं कोशिशों की वजह से मिसेस सरोजिनी नायडू ने उन्हें जो है वो एम्बेसडर ऑफ हिंदू मुस्लिम यूनिटी का खिताब भी दिया। और इनकी इन्हीं एफर्ट्स की वजह से 1916 में कांग्रेस और मुस्लिम लीग का जो सालाना इजलास था वो एक साथ लखनऊ में हुआ और इसी में इजलास में जो है वो मुस्लिम लीग के जो इजलास था, मुस्लिम लीग का जो सेशन था उसकी सदारत कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना को दी गई और उन्हीं की कोशिशों की वजह से जो है वो मुआहिदा लखनऊ तय पाया। और मुआहिदा लखनऊ की जो मेन क्लासेस थी वो क्या थी जी? बड़ी इंपॉर्टेंट क्लासेस थी। सबसे जो अहम चीज ये थी कि जो राइट ऑफ मुस्लिम सेपरेट इलेक्टोरेट था ये एक्सेप्ट कर लिया कांग्रेस ने। इससे पहले कांग्रेस जो है वो जुदागाना तर्ज इंतखाब को जो है वो एक्सेप्ट नहीं कर रही थी, लेकिन लखनऊ मुआहिदे में पहली बार कांग्रेस ने मुसलमानों के लिए ये रियायत की कि उन्होंने मुसलमानों का जो मुतालबा था जुदागाना तर्ज इंतखाब का उसको एक्सेप्ट कर लिया। तो ये एक बहुत बड़ी कामयाबी थी मुसलमानों की कि कांग्रेस इस बात पर आमादा हो गई कि जी हाँ, मुसलमान अलग से अपने नुमाइंदों का इंतखाब कर सकते हैं। बोथ मुस्लिम लीग एंड कांग्रेस जॉइंटली डिमांडेड सेल्फ रूल फ्रॉम द गवर्नमेंट।
تو یہاں پر دونوں اکٹھی ہوئی جماعتیں، مسلم لیگ بھی اور کانگریس بھی، اور انہوں نے گورنمنٹ سے یہ ڈیمانڈ کی کہ ہمیں سیلف رول دیا جائے، یعنی کہ بر صغیر میں ہماری اپنی حکومت ہونی چاہیے، ہم جو ہے وہ اپنے فیصلے خود کر سکیں۔ تو یہ دونوں کا متفق کا مطالبہ تھا۔ Muslims were to constitute 1/3 of the elected members of the Central Council. تو سینٹرل کونسل میں مسلمانوں کو 1/3 نمائندگی دی گئی۔ 1/3 elected member جو تھے سینٹرل کونسل کے تو وہ مسلم ہونے چاہیے۔ تو یہ بھی ایک بڑی جو ہے وہ مسلمانوں کے لیے ایک فیور تھی۔ Muslims were given weightage in Muslim minority provinces and Hindus will be given weightage in the Muslim majority areas. تو یہ میجورٹی ایریاز جو تھے، جیسے جہاں پر مسلمان میجورٹی میں تھے تو وہاں پر ہندوؤں کو ویٹیج دی گئی، اور جہاں پر ہندو میجورٹی میں تھے تو وہاں پر مسلمانوں کو ویٹیج دی گئی۔ تو اس طریقے کے ساتھ یہ امپورٹنٹ کلاسز تھیں، ٹھیک ہے جی، معاہدہ لکھنؤ کی۔ اور اس کے علاوہ جو سب سے اہم چیز یہ تھی کہ نو بل nor any clause thereof nor a resolution introduced by non-official members affecting one or other community shall be presented in the assembly without approved of concerned group. کہ کسی بھی کمیونٹی کو متاثر کرنے والی کوئی قرارداد، کوئی بل اور کوئی کلاز اسمبلی میں پیش نہیں کی جائے گی جب تک کہ وہ کمیونٹی، وہ گروپ اس کی منظوری نہیں دے گا۔ مثال کے طور پر مسلمانوں کے حوالے سے کوئی بھی بل، کوئی بھی قرارداد تب تک اسمبلی سے اپروو نہیں ہو سکتی، اسمبلی میں پیش نہیں ہو سکتی جب تک کہ مسلمان اس کی منظوری نہیں دیں گے۔ تو یہ ایک امپورٹنٹ چیز تھی معاہدہ لکھنؤ کے تحت۔ In the provinces, Muslims will be given representation in the following ratio. مختلف جو صوبے تھے ان میں مسلمانوں کو مندرجہ ذیل ریشو کے تحت نمائندگی دی گئی۔ تو پنجاب میں 50% آبادی زیادہ تھی، سی پی میں سینٹرل پروونسز میں 15%، یونائٹڈ جو یو پی تھی، ٹھیک ہے جی، 30%، مدراس 15%، اسی طرح سے بنگال 40%، بامبے 33%، بہار 25%۔ اور ایک اور چیز جو اس میں طے کی کہ جوڈیشری شوڈ بی سیپریٹڈ فرام دی ایگزیکٹو، جوڈیشری کو ایگزیکٹو سے، انتظامیہ سے جو ہے وہ سیپریٹ کیا جائے، ٹھیک ہے جی، یعنی کہ جو عدلیہ ہے وہ انتظامیہ سے الگ ہونی چاہیے، سیپریٹ ہونی چاہیے۔ تو یہ کچھ چیزیں تھیں، اور یہ بڑا امپورٹنٹ قسم کا ایک معاہدہ تھا کہ اس نے یونٹی شو کی انگریزوں کے سامنے کہ جو جتنی بھی قومیں ہیں، جتنی بھی کمیونٹیز ہیں، ہندو اور مسلمان تو بڑی قومیں تھیں، تو یہ متفقہ طور پر اپنی ڈیمانڈز جو ہے وہ حکومت کے سامنے پیش کر رہے ہیں، اور حکومت سے یہ مطالبہ کرتے ہیں سیلف رول کا۔ تو یہ ایک بڑی کامیابی تھی ہندوؤں اور مسلمانوں کی اس حوالے سے۔ تو کچھ ہم کریٹیکل انالیسز اگر ہم اس کا دیکھیں تو سب سے پہلے یہ تو ہے سمبل آف یونٹی، کہ دونوں جو کمیونٹیز تھیں، بڑی کمیونٹیز، وہ یونائٹڈ ہو گئیں، وہ اکٹھی ہو گئیں، ٹھیک ہے جی، متحد ہو کر انہوں نے جو ہے وہ سیلف رول کا مطالبہ کیا۔ enough concessions to each other، اور دونوں نے ایک دوسرے کے مطالبات مانے، ایک دوسرے کو رعایتیں دیں۔ جیسے ویٹیج کی ہم بات کرتے ہیں تو میجورٹی، مسلم میجورٹی پروونسز میں جو ہے وہ ہندوؤں کو ویٹیج دی گئی، اسی طرح سے جو مسلم مائنارٹی ایریاز تھے وہاں پر مسلمانوں کو ویٹیج دی گئی۔ تو دونوں نے ایک دوسرے کے مطالبات کو سنا اور ایک دوسرے کے مطالبات کے حوالے سے کافی زیادہ جو ہے وہ تحمل کا، برداشت کا اور کنسیشن کا مظاہرہ بھی کیا، اور ایک جو ہے وہ کوآپریشن کا، یعنی کہ تعاون کا ایک ماحول پیدا ہوا۔ دونوں جو کمیونٹیز تھیں انہوں نے ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ تعاون کرنے کے بارے میں سوچا، اور مل جل کر آگے بڑھنے کے بارے میں انہوں نے جو ہے وہ فیصلہ کیا۔ اور جو فریڈم جو موومنٹ تھی، یعنی کہ برصغیر کی آزادی کی تحریک، تو دونوں کمیونٹیز نے اس کو مل جل کر اکٹھے ہو کر چلانے کی کوشش کی۔ فاؤنڈنگ آف ہوم رول لیگ، تو ایک ہوم رول لیگ بنائی گئی کہ مختلف جو اس وقت جو جماعتیں تھیں تو ان سب نے مل کر ایک تحریک چلانے کا فیصلہ کیا کہ ہوم رول لیگ، کہ ہماری اپنی حکومت ہونی چاہیے، اور اس کا جو ہے وہ جو دفتر تھا وہ پونے میں قائم کیا گیا، اور اس کی جو ہے وہ پھر آگے تحریک چلائی گئی، اس کے حوالے سے کافی زیادہ کام کیا گیا۔ تو ہم یہ کنکلوڈ کر سکتے ہیں کہ یہ ایک لینڈ مارک قسم کا معاہدہ تھا برصغیر کی تحریک آزادی میں۔
اور اس نے بعد میں جو ہے وہ بہت اہم رول پلے کیا. دونوں جماعتیں جو تھی بڑی جماعتیں مسلم لیگ اور کانگریس یہ اکٹھی ہوئیں اور انہوں نے حکومت کے سامنے اپنے مطالبات پیش کیے اور بعد میں پھر ان مطالبات کو پرسو کرنے کے لیے ان کو حاصل کرنے کے لیے دونوں جماعتوں نے مل کر سٹرگل کی کوشش کی اور بالآخر یہ آزادی حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے. تو یہاں تک آپ چیزیں دیکھ لیں. اگر کوئی مسئلہ ہوتا ہے کوئی پریشانی ہوتی ہے تو آپ مجھ سے ڈسکس کر سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ.